जब से ऑपरेशन सिंदूर में हमारे से इन्होंने कुट खाई है ना, तब से ये स्यापे डाल के बैठे हैं। स्यापा उनको उसी दिन पर गया था जब 1947 में पाकिस्तान बना था। भारत हर बड़े अंदरूनी बहरान के बाद पाकिस्तान कार्ड क्यों खेलता है? पाकिस्तान को उसने बयानिया बना लिया है। क्या आप समझते हैं कि इंडिया दोबारा हम पे हमला कर सकता है? और नहीं, इंडिया जरूरत नहीं कर सकता, वो पहले सिक्का लगा रहा है अपने जख्मों को। कब तक तवक्को रख सकते हैं जंग खत्म हो जाएगी? मेरे साहब इसका टाइम फ्रेम नहीं दिया जा सकता। नाज़रीन, सीन स्यापा के साथ मैं हूं इजाज विरक। आज हमारे स्यापे नहीं है, आज इंडिया के स्यापे हैं। जब से ऑपरेशन सिंदूर में हमारे से इन्होंने कुट खाई है ना, तब से ये स्यापे डाल के बैठे हैं। और ईरान, अमेरिका, इसराइल सालिसी का किरदार अदा पाकिस्तान कर रहा है और बहुत अच्छी तरह कर रहा है। इनको फिर भी नहीं हजम हो रहा। आए दिन कुछ ना कुछ ये टारगेट पे रहते हैं कि अब क्या करें हम। पूरी दुनिया पे हम छाए हुए हैं। आसम मुनीर साहब जिंदाबाद जिंदाबाद। तो इनको तकलीफ होती है। चंद दिन पहले एक रेलवे ट्रैक पे धमाका हुआ था, तो इनसे बात हजम नहीं हुई, वो भी हमारे पे इल्जाम लगा दिया। और इनका पुलिस अफसर इल्जाम लगाता है पाकिस्तान पे कि ये पाकिस्तानी ISI ने करवाया है। अब साहब लगा ले, वहां का एक पुलिस हवालदार, उनको अपने वहां पे इंडिया का कुछ नहीं पता, उनको हमारे ISI का लाजमी पता है। तो ये क्या स्यापे डाले हुए हैं। आज हमारे स्टूडियो में शेख आफ्ताब हनीफ साहब मौजूद है, सीनियर जर्नलिस्ट है। सर, ये जो इंडिया में स्यापे पड़े हुए हैं, हमने कौन से उनको स्यापे डाले हुए हैं, ये इस बारे में तो बताइएगा प्लीज। मेरे साहब बात ये है कि स्यापा उनको उसी दिन पर गया था जब 1947 में पाकिस्तान बना था। अच्छा। जब इन्होंने कश्मीर में नाजायज कब्जा किया, फौज चलाई, फिर हमने अपना कश्मीर उनसे आज़ाद कराया और बाकी इंशाल्लाह वो भी करा लेंगे। ये स्यापे उस दिन के पड़े हुए हैं। स्यापा ये भी है कि उन्होंने पाकिस्तान का पानी बंद कर दिए बैनुल-अक़वामी क़वानीन के ख़िलाफ़, ये भी स्यापा है। फिर कभी किसी जगह पे पिछले साल पहलगाम में इन्होंने यहाँ पे खुद अपने बंदे मारे। हमने तो कहा था कि हमारे साथ जॉइंट वेंचर करो, जॉइंट तहकीकात करो, हमने नहीं किया। ये हमारे साथ मिलके तहकीकात, फिर वो भागे। उनके अंदर से आवाज़ें आ रही हैं कि इतना लंबा डिस्टेंस है, पाकिस्तान से बंदे कैसे पहुंच गए। सिक्योरिटी तुम्हारी ठीक है कि तुम खुद मिले हुए थे, बंदे मरे भी कि ये सारा क्या मैं बुढ़ियाँ रोआती हैं, संदूर करता। अच्छा, ये भी है कि लाशें किधर गई। दूसरी आपने जो बात की है ना रेलवे ट्रैक पे, ये परसों हुआ है रात को 10 बजे के लगभग एक धमाका हुआ है। ठीक है। ये पटियाला के करीब शंभू रेलवे स्टेशन रेलवे ट्रैक है, ये मालगाड़ियों का ट्रैक है। वहाँ पे कस्बा है राजपुरा। तो रात 10 बजे के लगभग वहाँ पे एक धमाका हुआ। छोटा सा कस्बा है, सारा कस्बा गूंज उठा, रोला पड़ गया कि हो गया। पुलिस ने जाके घेरा गुरा डाल लिया। इब्तदाई तौर पे वहाँ पे कुछ नहीं था, लाइनें पटरी टूट गई थी बस। अगले दिन सीनियर सुपरिटेंडेंट और पुलिस पंजाब उसका वहाँ पे पटियाला का वरुण शर्मा उसका नाम है, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसने कहा जी कि वहाँ ट्रैक के करीब एक लाश पड़ी हुई थी, हालांकि पहले कोई लाश नहीं थी, बाद में वहाँ पे रख दी, डाल दिया हो। लाश पड़ी हुई थी जिसने धमाका किया और वो उड़ गया। जगरूप सिंह जोपा उसका नाम है। वो तरन तारण का रहने वाला पिंड पंजवर्गा। अच्छा। ये उसने बताया। 2 उसकी बच्ची हैं, एक उसकी बीवी है जो कि कपड़े कुपड़े सीती है लोगों के। उसने कहा कि ये जो है ना, ये MP है उनका अमृतपाल सिंह, उसकी एक जमात है। ये अमृतपाल जेल में आजकल वहाँ पे। उसकी जमात का नाम है अपना, क्या नाम उसका, वारिस पंजाब दे। ये उसका रुकन था। फिर कहा कि ये निहंग सिख था, निहंग सिखों में वो जो नीले कपड़े पहन के नहीं, वो तलवारें फिरते, ये उनके साथी था। ये मलेशिया रह के आया, एक स्टोरी सुना रहा है, मलेशिया रह के आया, फिर ये दुबई भी रहा, ये दहशतगर्द था, ये फलाना था, ये टमकाना था, सब झूठ। रातों रात ये सारा कुछ। 4 बंदे भी उन्होंने कहते हैं हमने पकड़ लिए। इनका सरगना था प्रदीप सिंह खालसा, दूसरा अपना भूपिंदर सिंह, गुलप्रीत सिंह,
اور ایک اس کا بھائی ستنام سنگھ، یہ اس کا جو لاش نہیں ہے وہاں پر جگروپ سنگھ جوپا کی، یہ اس کا بھائی، وہ یہ ہم نے پکڑ لیے. ان سے اسلحہ بارود بھی برآمد ہوا ہے، بم بنانے کا سامان برآمد ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جناب اسلحہ بھی نکلا ہے. خان نے روٹی انہوں نے کہا نہیں تو بیچارے دے، تو یہ سیاپا انہوں نے بیچارے غریب آدمی کو وہاں پر ڈال دیا. پریس کانفرنس کرتے کرتے اس نے کہا جی یہ پرو خالصتانی تھے، یہ خالصتان کے لیے کام کرتے تھے. جب یہ ساری باتیں ختم ہو گئی نا تو ورون شرما جو ایس ایس پی کیا کہتا ہے اس کے پیچھے آئی ایس آئی کا ہاتھ ہے بیٹھے بیٹھے نہ تینوں میں نہ تیروں میں. رات 10 بجے کے بعد واقع ہوا ہے. صبح اس نے پریس کانفرنس کی اور تحقیقات بھی کر لی، سارا کچھ بتا کے جیلی الزام پاکستان پہ لگا دی آئی ایس آئی پہ. یا یہ کیسی تحقیقات ہے اور یہ کیسی پولیس ہے؟ جہالت ہے. یہ علم نجوم رکھتی ہے، غیب کا علم ہے ان کے پاس. کس قسم کی تحقیقات ہے جو راتوں رات سیدھا وایا بٹنڈا پاکستان پہنچ گئی؟ ان کے گھر تو بچہ بھی پیدا ہو جائے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ اگلے دن یہ پاکستان میں کوئی آیا تھا، پاکستانی بچہ ہے، پاکستانی بچہ ہے تو پلیز لیجئے، حالانکہ ان کے گھر میں پیدا ہوا ہے. اچھا اس کے ساتھ وہاں پہ ایک ٹویٹ بھی چل رہی ہے. ٹویٹ یہ چل رہی ہے، ایک شخص ہے کے ٹی ایف کا، اس کی جماعت ہے وہ خالصتانی ہے، جسوندر سنگھ ملتانی. اس کا یہ کہنا ہے کہ اس نے جو لکھا ہے کہ خالصتان زندہ باد، ہم اپنے شہید کا بدلہ لیں گے. وہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے مار کے ہمارے بندے کو وہاں پھینکا ہے، وہ شہید ہے، ہم اس کا بدلہ لیں گے. دوسری طرف انڈیا میں ایک تو الیکشن ہو رہے ہیں، بنگال میں الیکشن ہو رہے ہیں، تمام مسلمانوں کے پتہ نہیں شاید لاکھوں کی تعداد میں مسلمان ووٹروں کو انہوں نے خارج کر دیا ہے. اب وہ الیکشن ہو رہے ہیں وہاں پہ. دوسری بات یہ ہے کہ تحقیقات جو اس کو لکھ کے دی گئی نا، جو اس نے پڑھی وہاں پہ، یہ پہلے سے لکھی ہوئی تھی جو اس کے حوالے کی گئی. پھر ایک صاحب ہیں سکھ فار جسٹس کے گرپتون سنگھ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ، یورپ اور کینیڈا سے خوشبو اور ہوا خالصتان کی آزادی کی چل پڑی ہے. ہم پورے ہندوستان میں ریفرینڈم کرانے جا رہے ہیں، کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک جتنے بھی گردوارا صاحب ہیں ان میں سے فارم ملے گا. اور تمام سکھ بھائیوں کو انہوں نے کہا کہ آپ فارم بھریں اور ہندوستان میں بھی ریفرینڈم ہوگا. ویری گڈ. آپ یہ دیکھیں کہ ایک بندے کو بیچارے کو مار کے، جس کے کھانے کو گھر میں روٹی نہیں ہے، اس کی بیوی سلائی کر کے لوگوں کا اپنے گھر کا چلاتی ہے کام، اس کو پکڑ کے مار کے اس کو دہشت گرد قرار دیا اور الزام لگا دیا پاکستان پہ. تبھی سب سے آخر پہ آئی ایس ایف گیا. پہلے اس کو کہا جی یہ اس کا امرت پال سنگھ کا ساتھی ہے پنجاب دے وارث، پھر اس کو کہا کہ نہنگ سنگھ ہے، پھر خالصہ ہے، پھر فلانا ہے. چونکہ یہاں پہ وہاں الیکشن بھی ہو رہے ہیں اور وہاں پہ ریفرینڈم بھی ہو رہا ہے، تو یہ سارا کچھ ایک دائرے میں اکٹھا کرنے کی کوشش، ناکام کوشش کی ہے. اچھا یہ بتائیں، بھارت ہر بڑے اندرونی بحران کے بعد پاکستان کارڈ کیوں کھیلتا ہے؟ بات یہ ہے کہ پاکستان کو اس نے بیانیہ بنا لیا ہے، اپنی تمام ناکامیاں پاکستان کی جھولی میں ڈال کے کوئی نہ کوئی تخریب کری کرتا ہے، الزام پاکستان پہ لگاتا، چھپ جاتا ہے. وہ یہ سمجھ رہا ہے، مودی سرکار یہ سمجھ رہی ہے کہ جو ان کا یہ بیانیہ ہے پاکستان دشمنی، یہ پورے ہندوستان میں پنپ چکا ہے اور یہی ان کی نجات کا واحد راستہ ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. پھر کیسا ہے؟ ہاں وہ ایسا ہے کہ اب وہاں پہ ان کی وہ وقت نہیں، بے شمار تنقید ہو رہی ہے ان پہ، لوگ متنفر ہو رہے ہیں. اگر وہ پاپولر ہوتا تو مسلمانوں کے ووٹ کیوں کاٹتا بنگال میں سے؟ وہ تو پاپولر نہیں، اس کو پتا ہے میں نے ہار جانا ہے، یہ حرکتیں کرتا ہے اور لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان پہ ڈال دیتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس کا یہ شروع سے جب سے یہ آیا ہے کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرنا ہے، پاکستان کو دنیا میں تنہا کرنا ہے، پاکستان کو بدنام کرنا ہے، جس میں وہ ہمیشہ ہی ناکام رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اب جو عزت دی ہے پاکستان کو، جو میڈیٹر کا کردار ادا کیا ہے، پاکستان نے ایک ایسی جنگ رکوا دی ہے جو عالمی جنگ کا پیش خیمہ تھی. لاکھوں لوگوں کی جانیں بچائیں، کروڑوں لوگوں کی جانیں کروڑوں بچائیں. لوگوں کی، لاکھوں کی نہیں، کروڑوں تو یہ لوگوں ان کے پیٹ میں مرون نہیں ہے، یہ سیاپا نہیں بھرا ان کو، سیاپے، یہ بھی سین سیاپا ہے. یہ بھی سین سیاپا. صحیح بات. اگلا سوال میرا یہ ہے، جی جی. اچھا یہ ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں، ہم کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر انڈیا میں کس کس کے سیاپے ہوں گے بتا سکتے ہیں آپ؟ دیکھیں بہادر سالسی کا کردار تو ہم کامیاب ہو چکے ہیں، ماشاءاللہ. ہم نے جنگ رکوا دی ہے. بالکل. اب دونوں طرف سے
دونوں طرف سے کچھ ایسے پوائنٹس ہیں، اور اس میں بڑی طاقتیں بھی آ گئی ہیں، چائنا بھی آ گیا ہے، اس میں روس بھی آ گیا ہے، اس میں یورپ بھی آ گیا ہے، اس میں اور دیگر جو اپنا نیٹو ہے، پھر یہ آسان ممالک ہیں، کینیڈا ہے، آسٹریلیا ہے، یہ سارے اس میں آ چکے ہیں. یہ سب کا مشترکہ معاملہ ہے. اب یہ ایران یا امریکہ کا نہیں رہا، نہ اسرائیل کا رہا. سیاپا اس کو یہ ہے، سیاپا اصل میں ہے اسرائیل کو، اسرائیل کو سیاپا ہے. میں پہلے ناظرین کو بتا دوں، ناظرین یہ گڈی گڈے کا کھیل نہیں ہے، یہ 45-46 سال کے معاملات چل رہے ہیں. آخر 45-46 سال جب آپ ایک دوسرے کے دشمن ہوں تو پھر تھوڑا سا ٹائم ہی لگتا ہے. کیوں شیخ صاحب؟ بالکل 100% ٹھیک ہے. دیکھیں بات سنیں، اصل سیاپا تو پڑا ہوا ہے اسرائیل کو. ٹھیک ہے. یہ ہے انڈیا ہے، اس کا بھارت ہے، اس کا بغل بچہ. اس کے پیٹ میں درد اٹھتا ہے تو اس کے پیٹ میں آٹومیٹکلی آنا شروع ہوتا ہے. وہ اس کی چال یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح عرب ممالک جو ہیں GCC کے، ان میں آپس میں پاٹ پڑے، یہ آپس میں لڑیں. لیکن اب اس میں بھی وہ ناکام ہو رہا ہے کیونکہ انہوں نے نیا اتحاد بنا لی ہے. حالانکہ UAE تیل برآمد کرنے والے جو اپنا گروپ ہے اس میں سے نکل گیا ہے. اوپیک. ہاں جی. اور وہ کیا اس کو کہتے ہیں، وہ ابراہیم اکارڈ کا ممبر ہے، بحرین بھی اس کا ممبر ہے، اور وہ قازقستان بھی آ گیا ہے. لیکن اس کے باوجود عربوں کو اب سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے. اس میں پاکستان کی ثالثی، پاکستان کا کردار، خلوص نیت جس سے انہوں نے کام کیا ہے، اسی کی وجہ سے یہ سب نارمل ہونا شروع ہو گیا ہے. ہندوستان کو یہ سیاپا ہے کہ اگر یہ سارے مسلمان کٹھے ہو گئے تو جو ہندو تبا اور جو مسلمانوں کے خلاف حرکتیں کر رہا ہے اس کا انجام بہت برا ہوگا. یہ ہمارے ساتھ یہ خالستان والے بھی آ رہے ہیں، سکھ یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. بالکل آ رہے ہیں، بالکل آ رہے ہیں. تو ہم ان کی ایسی تیسی کر دیں گے. یہ خود سکھ نبڑ لیں گے. ہم نے کیا اچھا، ہمارے تک آنے کی نوبت ہی نہیں ہونی. خالصان بن گیا نا. ہاں. تو دیکھو یہ تو ماسٹر تارا سنگھ وغیرہ نے خرابی پیدا کی تھی، ورنہ یہ سارا پاکستان میں ہی ہوتے. شیخ صاحب، پہلگام، پھر آپریشن سندور، پھر یہ ریلوے ٹریک والا واقعہ، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا دوبارہ ہم پہ حملہ کر سکتا ہے؟ اور نہیں ضرورت نہیں کر سکتا. پہلے سیکا لگا رہا ہے، اپنے زخموں کو مڑے میں لگا رہا ہے. اس نے کیا کرنا ہے؟ بات یہ ہے کہ اگر سپوز میں آپ کی بات کرتا ہوں، اگر سپوز یہ کوئی ایسا سوچے یا جرت کریں تو فیلڈ مارشل آصم منیر صاحب نے بھی، اور اینٹ سے اینٹ بجا دینی ہے. آصف صاحب وزیر دفاع، انہوں نے بگایا کہ اگر تم نے آئندہ یہ کوئی حرکت کی تو پھر یہ سین سیاپا نہیں ہوگا، سی سیاپا ہوگا. سی سیاپا. پھر یہ ہے نا، اس طرح کریں گے. ہاتھ لال اگر ہو گئے، اچھا، وہاں پہ بمباری کریں گے جہاں پہ تم سوچ بھی نہیں سکتے، تباہ برباد کر دیں گے. یہ 1965 اور 71 والا نہیں ہے پاکستان، یہ پاکستان 2026 والا ہے. ہاں جی، ہاں جی. اچھا شیخ صاحب، یہ جو اللہ نہ کرے ہو نہ ایسا، ویسے ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ آپس میں اتفاق سے رہنا چاہیے. اگر کوئی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو ہم انڈیا میں گھس جاتے ہیں. تو ہم بچپن میں انہوں نے ہمیں یہ انڈین موویز دکھائیں، اتنی اچھی ہیروین، مدھوری، شوریا، پتہ نہیں کون کون. آپ کو کون پسند ہے؟ میں اپنی پسند نہیں بتاتا، آپ بات کریں. تو کیا ہم وہاں پہ جا کے ان سے مل سکتے ہیں؟ اول تو یہ تو اللہ توکل ہی ہوگا نا. ہم تو جنگ کی صورت میں جا رہے ہیں اور واپسی دلہن لے کے آ رہے ہیں. ابھی آپ نے کہا کہ ہم تو امن چاہتے ہیں، اللہ کرے امن ہو جائے. مگر ہونے نہیں دے رہے نا. وہ اگر ہو جائے تو پھر تو گڈ ہے. سیدھا ویزا لے کے چلے جانا. نہیں بھائی، ادھر سے 10 قدم پہ انڈیا میرے ساتھ ہی ہے. یہ قریب ویزا لے کے چلے جانا نا. بغیر ویزے کے جنگ میں تو سارا جنگ میں تو تباہی ہوگی. میں بچا کے لاؤں گا نا ہیروین کو، انڈین ہیروین کو بچا کے لاؤں گا. زخمی حالت میں لاؤ، سیاپا تمہیں سیاپا پڑ جائے. نہیں، ادھر پاکستان ہماری فیور کرے گا، ہمیں ہیلپ آؤٹ کرے گا. یار جان. اچھا، میرا اگلا سوال شیخ صاحب، یہ تھوڑی سی مذاق میں بات ہو گئی تھی. اچھا شیخ صاحب، یہ انڈیا نے سیاپے ڈالے ہوئے ہیں، ان کے سیاپے ختم نہیں ہونے. جو ایران نے امریکہ اور اسرائیل پہ سیاپا ڈالا ہوا ہے، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ کس طرح نکلیں گے اس میں جنگ میں سے؟ میرے صاحب بات یہ ہے کہ ایران نے ان کو کوئی سیاپا نہیں ڈالا. امریکہ کو سیاپا ڈالا اسرائیل نے. وہ تو غلطی کر بیٹھا. اسرائیل کے کہنے پہ اس نے ٹانگ پھنسا دی اس جنگ میں. ٹھیک ہے. ایران نے اس کی ٹانگ پکڑ لی. ٹھیک ہے. اب وہ ٹانگ نہیں چھوڑ رہا، وہ فل زور لگا رہا ہے، وہ چھوڑ ہی نہیں رہا، پھنس گیا. نمبر 1. جہاں تک جنگ کا تعلق ہے نا، وہ تو زور نہیں لگا رہا، دھمکیاں بھی لگائی جا رہا نا. اب وہ جنگ نہیں، زبانی کلامی اور یہ نفسیاتی جنگ ہے کہ
बह जाए। ये वो जंग अब नहीं होनी, क्योंकि उनको पता चल गया कि ईरान बड़ा मजबूत है और इसमें साथी लोग भी आगे हुए हैं जो समझा रहे हैं, जो उनको कायल कर रहे हैं। नवंबर में उनका इलेक्शन है, उन पर बड़ी तनकीद हो रही है। वो इलेक्शन में भी ट्रम्प साहब ने जाना है। नेतन्याहू ने गिरफ्तार हो जाना है, अरबों रुपया का उसने करप्शन की है वहाँ पे। वो कह रहे हैं माफी दे दें उनको। वो माफी मिल नहीं ना रही। अच्छा, वो इसहाक जो उनका है प्रेसिडेंट जो है, उसको ट्रम्प ने भी कहा इसको माफ कर दो, उसने खुद भी कहा, वो कहता माफ नहीं कर सकते, कानून में गुंजाइश नहीं है। अच्छा, इस तरह नहीं होता। और ट्रम्प का मुआवजा होगा और पता नहीं है वहाँ पे अब 34% रह गई उसकी मकबूलियत, अब उससे भी कम हो गई है सुनने उससे भी में। कम हो गई है। हाँ। तो इलेक्शन में जा रहा है, ठीक है, और उनके अपने साथी अपनी पार्टी के हैं वो भी उसको पसंद नहीं करते। अच्छा, तो पता नहीं इसका क्या बनना है। स्यापा तो इसने खुद अपने गले में डाला। तो ईरान ने तो हमला नहीं किया, हमला तो इन्होंने किया था। उनकी ये कहते थे जी हमने रजीम चेंज कर दी, फलाना कर दिया, हवाई जहाज उड़ा दिए, शिप उड़ा दिए, फलाना कर दिया, असला ख़त्म कर दिया। क्या किया? कुछ भी नहीं किया। चले सारी फकीर वो जो उनकी है, उनकी अपना जो उनका तर्ज हुकूमत है उसी तरह है, रजीम भी वहीं पे है, हर चीज़ वहीं पे है, पासदारान भी वहीं पे है, तैयार बैठे हुए हैं, आओ इंतज़ार कर रहे हैं। स्यापा तो उन्होंने खुद अपने आप को डाला, और कोई किसी को स्यापा नहीं डालता। हर बंदा अपना स्यापा अभी अपने पैरों को कुल्हाड़ी मार के डाल देता है। अच्छा, ये समझते थे कि वेनेजुएला में उठा के ले आए, हाँ। ईरान बड़ा कमजोर होगा, छापे मारेंगे जाएंगे और कोई उन्हें जहाज दे देगा, अरबी घुसने नहीं दिया अगलों ने। कोई अरबों रुपये दे देगा। हाँ। इंडिया का बेड़ा घर, सॉरी दुबई का बेड़ा घर कर दिया, अब वहां पे कोई जा ही नहीं रहा। जाएगा भी नहीं। हाँ, जाएगा अब वो ऑफर करा रहे हैं कि वीजा ले लो, रिहायश ले लो, ये कर लो, वो कर लो। प्रॉपर्टी की कीमत गिर गई है, गिर गई है, लोग भाग हाँ, रहे हैं वहां हाँ, से। हाँ। ये उन्होंने अपने आप को खुद स्यापा डाला है। एक मेरा छोटा सा सवाल है, हम सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, ठीक है, बेड़ा गर्क अपनी आवाम का करी जा रहे हैं, आए दिन पेट्रोल महंगा, और मेरे ख्याल आज रात को या कल तक फिर बढ़ेगा। तो हम इतना बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं, पूरा इंटरनेशनल मीडिया पाकिस्तान पे नजरें हैं, तो पाकिस्तान हमारी आवाम के साथ क्या कर रहा है? बात ये है कि पाकिस्तान से बाहर अभी आप कभी गए ही नहीं। पाकिस्तान के बाहर की खबरें तो सुन सकते हैं। सारी दुनिया में तेल महंगा हुआ है, तो पाकिस्तान का स्यापा नहीं है। सारी दुनिया में तेल महंगा है। हिंदुस्तान के चूल्हे बंद हो गए हैं, उनको गैस नहीं मिल रही, दुकानें बंद हो गई हैं खाने पीने की, वो पिट रहे हैं, बाहर पुट रहे हैं। हम तो फिर भी खुद सुकून से, चलो कुछ ना कुछ मिल तो रहा है। मुझे लगता है कि आपको इंडिया से खास मोहब्बत है। मुझे इंडिया से, देखे बात सुने, इंडिया हमारा दुश्मन है, तो दुश्मन से मोहब्बत नहीं करते। दुश्मन ही होता है। इंडिया वाले हमारे दुश्मन हो सकते हैं, इंडिया नहीं हो मैं सकता, इंडिया वालों- क्योंकि उसी मट्टी से ही मैं उन तमाम इंडिया वालों को नहीं कह रहा, मैं उनको कह रहा हूँ जो पाकिस्तान के दुश्मन है। हाँ, ये बात करें, सारा इंडिया के लोग पाकिस्तान के दुश्मन नहीं बड़े है, अच्छे बड़े लोग भी हैं। हाँ। मैं उनको कह रहा हूँ जो पाकिस्तान के दुश्मन है। लेकिन अगर मैं ये कह रहा हूँ कि वहां पे छापा पड़ गया हुआ है, दुकानें पर लोग भूखे मारे हैं ना वहां पे, तो ये मैं अफसोस के इजहार कर रहा हूँ। 1.25 अरब आबादी है हमारी, तो 25 और करोड़ है। 1.5 अरब से भी ज्यादा आबादी है। हाँ, तो हमारी इतनी है, 80 करोड़ बंदा गुर्बत की लकीर से नीचे है, खाने को रोटी नहीं मिली। 80 करोड़ बंदा, 1.25 अरब आबादी है ना, ये भी वो देखो 1.5 ना। अरब आबादी है उनकी। चले 1.5 अरब लगा ले, तो 80 हमारी करोड़- 25 करोड़ नहीं तो मैनेज हो रही है, आप वो 1.5 करोड़ कर रहे हैं। नमक के बराबर नहीं है। और मैं हाँ। नहीं देखता कि यहाँ पे लोग, यार लोगों को पता है कि तेल मिल नहीं रहा, लोगों को पता है कि आदमी बहरान है। आपने रोज खुल जाएगी, जंग खत्म हो जाएगी, तेल ही तेल हो जाएगा, तेल ही लाना रोज। ये जो सियासतदान अरसे 72 सालों 70 साल से ये हमारे पाकिस्तान पे हुक्मरानी कर रहे हैं, तो इनको नहीं चाहिए था कि अपनी सेविंग, कुछ भी हो सकता है, किसी मतलब अरूज जवाल मुश्किल वक्त आते हैं, तो इनको अपनी सेविंग कम से कम एक दिन का ही पेट्रोल रख लेते। इनके पास तो आधे घंटे की सेविंग नहीं है। उन्होंने किया हुआ है। ये आप क्रिकेट मैच नहीं देख रहे हाँ, कि उनके लिए किया है। ऑडियंस नहीं जा रही, हाँ। कि जाएंगे मोटरसाइकिल इससे पेट्रोल का क्या, पेट्रोल खर्च नहीं करता, महंगा कर ही जा रहे हैं। वो नहीं महंगा तो आलमी सतह पे हो रहा है भाई। वो आलमी सतह से इतना सा हो रहा है, ये इतना कर वो देते नहीं, हैं। इतना नहीं करते, ये उसी हिसाब से करते हैं। अच्छा, और ये हमें प्रोपेगेंडा देखें। बात ये है कि जो मुखालिफ जमातें होती है ना, सियासी जमातें, मर गए, पिट गए, फलाना हो गया, जो करते होते हैं, ये सियासी नारे हैं। ये उनका कहना है। वो ये सियासी नारे होते हैं। आप डेली ये जो होती, ये जो मौजूदा गवर्नमेंट अपोजिशन में होती, तो ये भी यही करती। आप 1 महीना पहले अपनी बाइक या गाड़ी पे कितने का पेट्रोल डलवाते थे? मैं डलवाता था 500 का, अब अब 1000 का।
तो फर्क तो पड़ा ना। तो जाहिर है पर है, महंगा हो गया तो पड़ेगा। तो कुछ आपको आमदन में भी कुछ इजाफा हुआ आपकी? कोई आमदन में इजाफा नहीं है, तो पेट्रोल ही बढ़ाई जा रहे हैं। पेट्रोल ही बढ़ी जा रहा है, बर्दाश्त कर रहे हैं, कोई बात नहीं, कितने दिन चलेगा। तो फिर ये रिलीफ देंगे हमें? और जाहिर है देंगे, आदमी सदा पे 70 सालों में तो दिया नहीं इन्होंने। क्यों नहीं दिया? कब दिया है? और पेट्रोल की कीमत आलमी होती है भाईजान, सोने की कीमत आलमी होती है। आप पूरी दुनिया पे सबसे ज्यादा पाकिस्तान ने बढ़ाया। आप आलमी इसकी वो उठा के देखें लिस्ट, सबसे ज्यादा पाकिस्तान ने पेट्रोल, सालसी का किरदार भी हम अदा कर रहे तो हैं। फिर छोड़ दे सालसी, नहीं करें, मगर कम से कम अवाम को तो कम से कम रिलीफ आप ठीक देना। कह रहे हैं, आवाम को और भी बेशुमार चीजें हैं जिनमें रिलीफ मिलना चाहिए। शेख साहब आखिरी सवाल, पूरी दुनिया ये जंग के बहरान में है, तो अब कब तक तवक्को रख सकते हैं जंग खत्म हो जाएगी? विवेक साहब, इसका टाइम फ्रेम नहीं दिया जा सकता, क्योंकि ये अब नफ्सियात की जंग है, इसमें सारी दुनिया इन्वॉल्व है, खाली तेल का मसला नहीं है, इसमें बेशुमार चीज़ें हैं, केमिकल्स हैं, खादें हैं, खुराक है, अद्वियात हैं, मेडिसिन है, मेडिसिन हाँ। है, जो लोगों तक जो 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 फंसी हुई हैं समुद्रों में। दूसरी बात यह है कि जो समुद्र के दरमियान तजारत है वो नहीं हो रही, और सारी दुनिया सफ़र कर रही है। शायद हर बंदा कह रहा है कि ये ख़त्म हो, सुजेशंस भी दिए जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे हद दरमियाँ अमेरिका की, हद दरमियाँ ट्रम्प साहब की, वो इसमें माने आ रही हैं। ईरान ने तो ये कह दिया है कि अमेरिका ने हमें ऑफर की है नेगोशिएशन की, तो हम इसमें सोच रहे हैं, लेकिन जो बात होनी चाहिए माकूल बात, वो उसमें नहीं आ रहा, वो अपनी जिद पे फंसा हुआ है। तअम्मुल से बात करे, ये प्रेशर डालता है। उसकी वजह कि वो नवंबर में कोई ना कोई शील्ड लेके जाना चाहता है कि मैं फतह याब हो गया हूँ, ताकि वो कामयाब हो जाए। ईरान उसको वो शील्ड दे नहीं रहा, और मिलनी भी नहीं है इंशाल्लाह मिलनी भी नहीं है। दूसरे उसने ये भी नारा लगाया था क्यूबा का, ग्रीनलैंड का, फलाने का, ये सब खत्म, सब ठीक है ना। अब वो भी ठुस हो गया, बिल्कुल। अब ये किस मुंह से जिसने जाना है, ये उसकी बचत कर रहा है कि मैं किसी न किसी तरीके से बच जाऊँ। अब उसके बयानात भी हल्के होने शुरू हो गए, और उसको अंदर से भी तनकीद शुरू हो गई है। ईरान में जो है वो ज़्यादा कुव्वत में आए हैं। ईरान, ये जो कहा जा रहा था जी उनमें नातफाकी बढ़ गई है, पासदारान अलग हो गया, सियासतदान अलग, कोई कुछ नहीं हुआ। ये भी एक धड़ाबंदी कह रहे हैं। और एक बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज की दुनिया का सारा बहरान इजराइल का पैदा किया हुआ है, इजराइल इसका जिम्मेदार है। बहुत शुक्रिया सर। नाजरीन, नेतन्याहू और ये ट्रंप के स्यापे हैं जो पूरी दुनिया झेल रही है, और छोटे मोटे स्यापे इंडिया डालता है और उसको मुंह की खानी पड़ती है। इस प्रोग्राम के हवाले से अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। सीन स्यापा से मुझे और शेख साहब को इजाजत दें। नेक्स्ट एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।